खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान ट्रांसमिशन के साथ, जो आप देख रहे हैं कराची स्टूडियो से इफ्तार के बाबरकत लम्हात में। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब पे जिसमें हम आपसे बात करते हैं, आप हमसे बात करते हैं। टेलीफोन नंबर्स आपकी स्क्रीन पर होते हैं, आप चाहें तो हमें कॉल कर सकते हैं। सेगमेंट का नाम है आओ बात करें। आओ बात करें में आज हमारा मौजू है किसी की इंसल्ट कर देना, किसी की बेइज्जती कर देना। इस मौजू पे हम गुफ्तगू इसलिए कर रहे हैं कि लोगों ने जो है वो अपना एक आदत वाला या अपना एक तरीका बना लिया है, गुफ्तगू का अंदाज बना लिया है कि बात बात पर दूसरों की इंसल्ट करनी है। और ये इंसल्ट तकब्बुर में भी आती है, ये इंसल्ट गुरूर में भी आती है, लेकिन ये इंसल्ट दरअसल बद अखलाकी में आती है। ये एक बहुत ही कबीह आदत है और ये दूसरों को कमतर समझने पर होती है। लेकिन हैरत यह है कि बाज़ लोगों में ये आदत इस तरह सरायत कर जाती है कि ना उनके पास दौलत होती है, ना उनके पास शोहरत होती है, ना उनके पास कोई ऐसी चीज होती है कि जिस पर वो इतराएं, फिर भी आदत यह है कि दूसरों की बेइज्जती करनी। तो इसका मतलब ये कि ये आपकी गुफ्तगू का कभी हिस्सा बन जाता है, ये कभी आपकी आदत का हिस्सा बन जाती है। दूसरों की इंसल्ट और बेइज्जती करना ये आपकी नेचर बन जाती है। आप कुदरती तौर पे ऐसे हो जाते हैं कि आप थोड़ी देर अच्छे रहेंगे, थोड़ी देर मीठी बात करेंगे, थोड़ी देर अच्छे तरीके से सबको रिस्पेक्ट देंगे, थोड़ी देर आप सबको इज्जत दे रहे होंगे, और अचानक ऐसा होगा कि आपने कोई ऐसा जुमला कह देना है जिससे सामने बैठे हुए में से किसी एक की बेइज्जती हो या वो अपनी बेइज्जती महसूस करे। तो ये इस आदत के बारे में जरा बताइए कि इस आदत को हम कैसे दूर कर सकते हैं। उम्मूमन ये इस तरह की आदत या ये आदत जिसकी होती है उसके बारे में हम कहते हैं कि इसमें चिड़चिड़ापन है। बेसिकली होता यह है कि ऐसा शख्स जो है वो खुद ये समझ रहा होता है कि सारे लोग जो है वो मेरी रिस्पेक्ट कर रहे हैं, मेरे आगे बोल नहीं रहे, मुझसे अवे है, मुझसे बच के रहते हैं, मेरे सामने सीधे हो जाते हैं। लेकिन असलन ये है कि वो उनकी खामोशी जो है वो इस वजह से नहीं है कि वो सारे बेवकूफ हैं। उनकी खामोशी इस वजह से नहीं होती कि वो सब डरपोक या बुज़दिल हैं। वो सारे के सारे बहुत अक्लमंद हैं। वो इस कौल पर अमल कर रहे हैं कि जाहिल अगर बोलता रहे और उसकी हर बात का आप जवाब देंगे तो आप अपने बाकी सारे काम भूल जाएंगे। तो वो जवाब नहीं देते, वो आपको खुद लिफ्ट नहीं कराते। आप शायद इसको ये समझ रहे हैं कि मैं अपने मकसद में कामयाब हो गया, तो ऐसा नहीं है। और फिर कुछ लोग जो है वो इस तरह की आदत और इस तरह के जुमलों और इस तरह की गुफ्तगू के साथ अपने आप को दूसरों से बड़ा समझते हैं कि 10 लोग हैं, उसके दरमियान अगर मैंने इसको पिन पॉइंट कर दिया, इसको पिन पॉइंट कर दिया, इसकी बेइज्जती कर दी, तो मैं इन सब में मुमताज हो गया। लेकिन असलन यह है कि वो मुमताज हुआ, सबसे बेहतर हुआ या नहीं, ये तो उसके जाने के बाद बाकी लोग डिस्कस करते हैं, उससे पता चल जाता है। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जब वो अपनी इस आदत को तब्दील नहीं करते, यानी दूसरों की इंसल्ट करने वाली आदत को तब्दील नहीं करते, तो फिर ऐसा होता है कि लोग भी उसको बोलना और समझाना छोड़ देते हैं, उसको लिफ्ट कराना छोड़ देते हैं, और ऐसा शख्स आहिस्ता आहिस्ता मुआशरे से आउट हो जाता है। मिसाल के तौर पर 5 या 6 दोस्तों की एक फील्ड है, उसमें एक शख्स ऐसा है जो आदतन काफी चिड़चिड़ा है और बदअखलाक है, बात बात पे दूसरों की इंसल्ट कर देता है। तो जब वो 6 लोग या 5 लोग जो दोस्तों का एक ग्रुप है वो कहीं पिकनिक पे जाता है, एक दूसरे को इन्फॉर्म करता है, लेकिन जब इसका चिड़चिड़ापन और इसका सबकी इंसल्ट करने वाली आदत का खात्मा नहीं होता, तो आहिस्ता आहिस्ता वो अपने किसी भी प्रोग्राम के बारे में उसको नहीं बताते, उसको अपनी फील्ड से दूर रखने और दूर करने की कोशिश करते हैं। सब मिलकर साथ नमाज पढ़ने जाएंगे, उसको नहीं बुलाएंगे, सब मिलकर कहीं पिकनिक पे जाएंगे, उसको नहीं बुलाएंगे, किसी जगह दावत सबको होगी तो सब एक साथ गाड़ी में जाएंगे, उसको नहीं ले जाएंगे। वजह यह है कि वो अपने तर्ज़े गुफ्तगू और अपने इस इंसल्ट करने वाली आदत को नहीं छोड़ा, जो बाकियों को नागवार है। वो जबान से तो नहीं कह रहे, लेकिन अपने अमल से नागवारी का इजहार कर रहे हैं। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कोरंगी से मोहम्मद जावेद बदायूनी अर्ज कर रहा हूँ हजरत। जी मिजाज शरीफ, कैसे हैं बदायूनी साहब? खैरियत से हैं? आपके घर में सब खैरियत है? अल्लाह पाक का शुक्र है, दुआ है मेरे भाइयों की।
बहुत शुक्रिया, आपने याद ठीक है किया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपके सामने ही है। सबसे पहले तो मैं आपको एक अच्छे प्रोग्राम पेश करने पे मुबारकबाद देता हूँ, बहुत शुक्रिया। और दूसरा है कि पूरे आलम इस्लाम को मुबारकबाद देता हूँ कि अब हमारी मस्जिद नबवी और खाने कबा खुल जाएगा इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और भाई इज्जत तो ये है कि भाई हमारा हर आदमी सामने वाले को इज्जत दे, उससे इज्जत से मिले, इज्जत करे उसकी। अब वाह, वो वाह। बेइज्जती करता है तो भाई उसकी अपनी वो है। बिल्कुल ठीक कहा आपने जावेद बदायूनी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मोहब्बत फरमाई, आपने याद किया। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को सलामत रखे। अगर मैं समझ सका हूं तो ये वही बदायूनी साहब हैं जो जिनके यहाँ शायद मेरा एक आध दफा शायद जाना भी हुआ है, एक दो बार, और प्रोग्राम्स भी होते हैं कोरंगी कराची में। आशिकान रसूल रहते हैं, बहुत अच्छे तरीके से हर त्यौहार को मनाते हैं। तो कोरंगी वालों को भी सलाम कि वो मोहब्बत के साथ इस प्रोग्राम को देखते हैं और सताइश करते हैं, तहसीन करते हैं। बात ये हो रही है कि जब बंदा अपनी आदत को तब्दील नहीं करता, अपनी गुफ्तगू के अंदाज को तब्दील नहीं करता, तो फिर एक ऐसा वक्त आता है कि उसके रफ़क़ा उसे छोड़ के चले जाते हैं। अच्छा, ये सिर्फ दोस्तों में नहीं है, रिश्तेदारों में भी जब सारे रिश्तेदार जमा होते हैं तो उस शख्स की आमद पर कोई खुश नहीं होता जिसकी गुफ्तगू में ऐसा शायबा मिले कि वो सबकी बेइज्जती या इंसल्ट कर रहा हो। तो ये इस बात का सबूत है कि आप गैर पसंदीदा शख्स हैं, आप पसंदीदा नहीं हैं। अगर आप समझते हैं कि आपको पसंदीदा होना है तो फिर आपको दूसरों को इज्जत देना होगी। अब दूसरों की बेइज्जती सिर्फ जबान से नहीं होती, अफ़आल से भी होती है। मिसाल के तौर पर एक शख्स ऐसा है जो हर आने वाले से मुसाफा करता है, या कोई आने वाला बड़ी शख्सियत है तो उसके लिए खड़ा हो जाता है, या आने वाला बड़ी शख्सियत है उससे अपनायत का रिश्ता है तो गले भी मिल लेता है। ये है दूसरों को इज्जत देना। और एक शख्स ऐसा है कि जो किसी के आने पे न खड़ा होता है, न मुंह से सलाम कहता है, यानी जबान से, न हाथ मिलाता है, न मुसाफा करता है। उसके बारे में लोग देख रहे होते हैं कि जो शख्स दूसरों को इज्जत नहीं देता, दरअसल वो खुद भी इज्जत के काबिल नहीं है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मियां वकार बात कर रहा हूँ जी, इस्लामाबाद से। जी मियां साहब, फरमाइए, क्या कहना चाहेंगे? मैं आपके टॉपिक के हवाले से बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं आप। हम बहसीयत मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो दीन का बहुत मतलब बड़ा जो पहलू रखा गया वो इखलाकियात पे रखा गया। जी, अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह के नबी ने इखलाक वाले को आला, इखलाक वाले को जन्नत की बिशारत दी। तो अदब व इहतराम भी इखलाकियात की ही एक किस्म है। बेशक बेशक। तो हमें बेशक बगैर किसी शर्त के दूसरों का, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो, उसका अदब व इहतराम करना चाहिए। सही, बेशक बेशक। आपके ख्याल से जो लोग ऐसा नहीं करते और वो अपने तय ये समझते हैं कि मेरी लोग रिस्पेक्ट कर रहे हैं, मेरा रोब है, उनके बारे में क्या, उनके उस ख्याल के बारे में क्या कहेंगे? मेरे ख्याल से वो उनकी जहालत ही मैं इसको कह सकता हूँ सादा लफ्जों में। सही, वो अपने तय ये ख्याल करते हैं, दरअसल ऐसा होता नहीं है। ऐसा होता नहीं है। देखिए, अल्लाह के नबी ने तो अपने जो उनको अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह जो उनका बुरा सोचते थे, जो उनको गालियां देते थे, उनके लिए भी अच्छा जो है वो गुमान छोड़ते थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये तो तकब्बर के ज़ुम्मत में आ जाता है ना कि इंसान दूसरे को कुछ ना समझे और खुद की जो है वो समझे कि मैं बड़ी चीज हूँ। बहुत शुक्रिया। चीज को अल्लाह उसका रसूल नापसंद फरमाता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मियां साहब, आपने, मियां वकार साहब, आपने इस्लामाबाद से कॉल की, बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं ब्रेक की जानिब, क्योंकि हमें आज ज्वाइन कर रहे हैं अल्लामा अब्दुल हबीब अत्तारी साहब दावत इस्लामी से, उनसे कुछ गुफ्तगू करनी है। तो ब्रेक के बाद जब मुलाकात होगी तो उनसे बात करेंगे। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान ट्रांसमिशन के साथ।
اور सेगमेंट हमारा है आओ बात करें, जिसमें हम आपसे गुफ्तगू करते हैं, आप हमसे गुफ्तगू करते हैं। और आज इसमें एक स्पेशल सेशन है दावत इस्लामी के तर्जुमान हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब के साथ। हम उनसे राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे जरा गुफ्तगू करनी है दावत इस्लामी के हवाले से। वो जब हमारे साथ कनेक्ट हो जाएंगे तो हम जो है उनको गुफ्तगू में शामिल कर लेंगे, उनसे कुछ सवालात भी करेंगे और उनका पैकेज भी इंशाअल्लाह ताला आपके सामने पेश करेंगे। बात हमारी हो रही थी इखलाक पर, इखलाकियात पर, इस आदत पर कि दूसरों को इज्जत देनी है। तो ख्याल रखें अपनी गुफ्तगू से, अपने आदात से, हमारे तर्ज़े जिंदगी से किसी को तकलीफ ना हो। हम दूसरों को इज्जत देंगे तो रब ताला हमारे इज्जतों में इजाफा फरमाएगा। तो चलते हैं दावत इस्लामी के तर्जुमान हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब की जानिब। वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शबीर भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र अब्दुल हबीब भाई, आप ठीक हैं? बहुत बहुत अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, सबसे पहले तो आपको रमजान की मुबारकबाद और आपके सारे रुफका को रमजान की मुबारकबाद। अमीर दावत इस्लामी हजरत अल्लामा मौलाना इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहू आलिया को और आपकी पूरी शूरा को, आपके तमाम साथियों को जो मुझे देख रहे हैं, इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सबको रमजान की मुबारकबाद और ढेरों दुआएं। जो आप काम करते हैं पूरा साल, उस पर भी और इस मरतबा जो कर रहे हैं इस पर भी बहुत ज्यादा नेक ख्वाहिशात का इजहार है आपके लिए। आपको भी बहुत बहुत रमजान की मुबारक हो शबीर भाई, और अल्लाह करीम ये माह रमजान हम सबके लिए बरकत वाला बना दे और अल्लाह करे कि जो काम ये चल रहा है जिसके इखलाक के साथ ये और अच्छे अंदाज से चलता नहीं। माशाल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो ये बताइए कि दावत इस्लामी तो सोम सलात की आलमगीर तहरीक थी, जो नमाज, रोजा, हज, ज़कात, शरई उसूल, जिंदगी को बेहतर बनाना, अपने नफ्स को मारना, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के तहत जिंदगी गुजारना, ये उसका काम था। और उसके इस काम के सिलसिले में उसने कई शोबे कायम किए, जिसमें तदरीस का शोबा है, जिसमें मकतबतुल मदीना है, जिसमें जो है वो आपके यहाँ सुन्नतों का जो है प्रचार करने के लिए जो सिस्टम आपने बनाया है उसके मुख्तलिफ शोबे हैं। आपके मदारिस हैं, आपने नाजरा कुरान पढ़ाना, लोगों को हाफिज कुरान बनाना, लोगों को आलिम बनाना। फिर आपके यहाँ मदनी जो है वो पंसूरे जिस तरह से आते हैं, मदनी इनामात जिस तरह से आते हैं, तावीज़ात जिस तरह से आते हैं, फिर आप जिस तरह से लोगों को तरीक़ा तबलीग के लिए मदनी काफलों में सफर करवाते हैं। मुझे भी ये सादत मिली, मैं भी गया हूँ और बड़ा लुत्फ आता है। तो ये सारे आपके शोबे थे, तो ये वेलफेयर का शोबा, ये खिदमत खल्क का शोबा, ये थैलीसीमिया के मरीजों के लिए खून का अतिया देने वाली अपील और इसको पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुहिम बना लेना, ये सारे ख्यालात किस तरह से आए? और राशन वगैरह जिस तरह से आप हजरात दे रहे हैं, ये पूरा निजाम बनाना है, ये ख्याल कैसे आया? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सबसे पहले तो शबीर भाई आपका और आपके चैनल वालों का शुक्रिया कि आपने हमें मौका दिया अपनी बात करने का, हमारे लिए सादत पेश किया। इज्जत बख्शी, अल्लाह पाक आपकी इज्जतों में इजाफा फरमाए। बिल्कुल सही फरमाया आपने। दावत इस्लामी 1980-81 में बनने वाली तहरीक है और ऑलमोस्ट 40 साल से हो गए हैं। और दावत इस्लामी का जो मेन मकसद, जिसको आप कहें कोर काम कहें, वो बड़ा खूबसूरत एक हमारा जुमला है जिसको हम हमारा मदनी मकसद कहते हैं। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। तो इस कोशिश को करने के लिए दुनिया भर में जो हमने सिस्टम बनाया, जिसका माशाल्लाह बहुत अच्छा इंट्रो आपने दिया, लेकिन शायद बहुत सारे नाजरीन को ये नहीं पता, क्योंकि हमारा एक नेटवर्क बड़ा जबरदस्त है। हम गली मोहल्लों तक की सतह तक मौजूद है। हमारे लाखों कारकुनान जिसको आप कहते हैं, हम जिम्मेदारान कहते हैं, वो हमारे गली मोहल्लों में पूरे पाकिस्तान बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के कई मुल्कों में मौजूद है। तो जब भी पाकिस्तान में बिलखुसूस कोई डिजास्टर आया, और ऐसा डिजास्टर आया जब मुल्क को, कौम को मदद की जरूरत पड़ी, तो दावत इस्लामी ने उसमें रिएक्ट किया। क्योंकि पहले मीडिया इतना फाल नहीं था, हमारा अपना चैनल भी नहीं था। मैं आपको लिए चलता हूँ 2005 में, रमजान ही का महीना था। 2005 में पाकिस्तान के कश्मीर में ऐसा जलजला आया जिसने पूरे पाकिस्तान को हिला कर रख दिया। बहुत सारी एनजीओ, बहुत सारे लोग बाहर निकले, उन्होंने काम किया।
مگر دعوت اسلامی نے بھی اس میں کلیدی کردار ادا کیا. اچھا ہمارے لیے فائدہ یہ تھا شبیر بھائی کہ ہمیں کراچی سے یا حیدرآباد سے لوگ نہیں بھیجنے پڑے کشمیر. ہمارے لوگ تو پہلے کشمیر میں موجود تھے, اسلام آباد میں بہت بڑی ایگزسٹنس تھی ہماری, تو ہم نے وہیں سے سارا سامان وہاں پہنچایا اور اس کے بعد لوگوں کی مدد کی گھر بنانے میں. اچھا اس زمانے میں بھی صرف پیسوں کی ضرورت نہیں تھی, لوگ دبے ہوئے تھے, ان کے جنازے پڑھانے تھے, ان کو غسل دینا تھا, ان کو کفن دینا تھا. تو اس وقت دعوت اسلامی نے یہ بھی کام کیا کہ جنازے بھی کیے, کھانا بھی پہنچایا. اچھا پھر اس کے بعد ان کی ریہیبلیشن تھی, اس کے لیے ان کے بچوں کو مدرسوں میں داخل کیا, ان کو مورال سپورٹ چاہیے تھا. یہ سب چیز 2005 میں ہوئی. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے چند سالوں سے یہ بھی ہماری بدقسمتی ہے کہ کئی سال تو ہمارے ایسے گزرے کہ سالانہ سیلاب آنے لگ گیا. ہر سال ہی ایکسپیکٹیشن تھی کہ سیلاب ہی آنا ہے. تو اب سیلاب جب آیا تو اس میں ہم نے کروڑ روپے کی یہ امداد تقسیم کی. اور اب جب یہ صورتحال کورونا وائرس کی وجہ سے ڈیولپ ہوئی تو ماشاءاللہ آپ بھی دعوت اسلامی کو بہت قریب سے جانتے ہیں, اور قبلہ امیر اہل سنت جو ہے مولانا الیاس ستار قادری صاحب, ان کو اللہ نے بڑا نرم دل دیا ہے. جب یہ کورونا وائرس کا پرابلم آیا تو سارے ملک میں لاک ڈاؤن ہوا اور غریب آدمی کہاں جائے, انہوں نے وہی اناؤنسمنٹ کیا کہ دعوت اسلامی والے نکلیں اور مسلمانوں کی غریبوں کی مدد کریں. الحمدللہ لوگوں نے ہمیں عطیات دیے اور وہ کنٹینیو دے رہے ہیں, اور ہمارا ایک سسٹم ہے تو ہمارے لیے بڑا آسان ہے کہ گلگت بلتستان سے لے کر کراچی تک, سندھ کے انٹیریئر, پنجاب کے انٹیریئر ایریاز میں بھی چھوٹے چھوٹے گاؤں بوٹھوں میں جا کر, کیونکہ وہاں ہمارے اسلامی بھائی پہلے سے ہی ایگزسٹ کرتے ہیں, تو ان تک یہ راشن اور یہ سب پہنچایا جا رہا ہے. اور ایک اور بات آپ نے ماشاءاللہ سوال ہی اتنا بڑا کر لیا ہے. جی بات کیجیے. جی تھیلیسیمیا والی بات بھی کر لوں کہ نو ڈاؤٹ اب تک آپ کو جان کر بھی خوشی ہوگی اور آپ کے ذریعے سے آپ کے ناظرین کو جان کر خوشی ہوگی کہ 18,000 کے قریب ہم الحمدللہ جو خون کی بوٹلز ہیں وہ دے چکے ہیں. اور جس میں اور ہم نے اس میں قید صرف تھیلیسیمیا کی بھی نہیں لگائی. اپیل تو نو ڈاؤٹ جب تھیلیسیمیا کے بچوں کی ہماری طرف آئی اور امیر اہل سنت نے جب یہ دیکھا مدنی چلے تو یہ فوٹیجز چلے کہ بچے بورڈ اٹھا کر کھڑے ہیں کہ ہماری جان بچائیں. تو ماشاءاللہ انہوں نے رائٹ اوے اناؤنس کیا کہ دعوت اسلامی والے نکلے. حالانکہ شبیر بھائی آپ سمجھتے ہیں جیسے ہی کورونا وائرس کا یہ معاملہ آیا تھا تو لوگ گھر سے نکلنے میں بھی ڈر رہے تھے, ہاسپٹل جانے میں اور زیادہ کانشیس تھے کہ پتہ نہیں وہاں وائرسز ہوں گے, اور خون دینا یہ بڑا ٹیکنیکل معاملہ ہے. تو اس میں جو الحمدللہ لوگ باہر نکلے, ہم نے بھی تمام جو اس کی ایس او پیز تھی اس کا خیال رکھا, اس کے جو پریکاشنز تھے اس کا خیال رکھا, اور 18,000 کے قریب ہم بوٹل دے چکے ہیں. اور ہمارا اعلان یہی ہے کہ پاکستان کے کسی بھی ادارے کو اگر خون کی ضرورت ہے, چاہے وہ تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے ہو یا دیگر مریضوں کے لیے ہو, ہم انڈیویجولز کو تو خون اس لیے نہیں دے سکتے کہ ہمارے پاس خون جمع کرنے کی اور اس کی سسٹم بنانے کی اسکریننگ کی فیسلٹی نہیں ہے, لیکن ہم اداروں کو دینے کے لیے تیار ہیں. ہم نے حکومتی اداروں کو بھی اور ہم نے جو نارمل جو پرائیویٹ ادارے ہیں 18,000, یہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا. کیا بات, الحمدللہ یہ دعوت اسلامی نے کر دکھایا. اچھا اب یہ بتائیں, پہلے تو میں یہ بتا دوں ناظرین کو کہ ایک تو ہوتا ہے کہ آپ خون دینے چلے گئے, خون دے کے آ گئے, وہاں پہ انتظام ایسا نہیں ہوتا کہ جس کو ہم اس اسٹینڈرڈ کا کہہ سکیں جو حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق ہو, بالخصوص اس کرونا وائرس کی اس فضا میں. لیکن دعوت اسلامی کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ جب آپ وہاں ان کے مراکز پر ڈونیٹ کرنے کے لیے خون کے ڈونیٹ کرنے کے لیے جب آپ جاتے ہیں تو سارے کے سارے جو احتیاطی تدابیر کے سسٹم ہیں وہ پورے کے پورے وہاں پہ فالو کیے جاتے ہیں, اور اسٹیپ بائی آپ کو وہاں پر خون کی جگہ پہ جہاں سے خون آپ کو دینا ہے اس جگہ تک پہنچایا جاتا ہے. باقاعدہ اسپرے ہوتا ہے, باقاعدہ سینیٹائز ہوتا ہے, باقاعدہ جو ہے وہ جو آپ سے یہ سارے کام جن کے ذریعے ہوتے ہیں انہوں نے ماسک اور سینیٹائزر ساری چیزیں, دستانے پہننا اور جو بھی پریکاشنز بتائے گئے ہیں وہ سارے حفظان صحت کے عین اصولوں کے مطابق وہ پریکاشنز لیے جاتے ہیں. حالانکہ یہ دعوت اسلامی کوئی میڈیکل کی کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے, لیکن رب تعالیٰ نے اس کو یہ نوازا ہے کہ یہ ہر رنگ میں رنگ جاتے ہیں. جہاں انسانیت کی بات ہو, جہاں پاکستانیت کی بات ہو, جہاں دین کی بات ہو, وہ رنگ فوراً اختیار کر لیتے ہیں, اور یہ اللہ اور اس کے رسول کا خاص کرم ہے. ایک پیکیج بھی دیکھتے ہیں حبیب بھائی, عبدالحبیب بھائی آپ کی اجازت سے, اور دیکھتے ہیں, سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اس پیکیج کے ذریعے کہ دعوت اسلامی کس طرح کام کر رہی ہے. آئیے دیکھتے ہیں. اپنوں کو خوش کر پاؤں گا, اپنوں کو خوش کر پاؤں گا, دل میں جب یہ ہوتا ہے, اپنوں کو خوش کر پاؤں گا, دل میں جب یہ. ہم اس پر گگر پھاٹک کے قریب
خان محمد بلوچ گوٹ میں حاضر ہیں۔ الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہمارے قافلے والوں نے، ہماری پوری ٹیم نے اس گوٹ کے گھر گھر جا کر اسلامی بھائیوں کو راشن پہنچایا۔ درد اگرچہ ہوتا ہے، درد اگرچہ میرے پیچھے آپ یہ جھوپڑیاں دیکھ سکتے ہیں، میرے پیچھے کہ آپ یہ آسودگی دیکھ سکتے ہیں، یہ سادگی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی دعوت اسلامی آپ کا ڈونیشن لے کر کہاں تک پہنچ رہی ہے، اور انشاءاللہ ہم آگے بھی جائیں گے۔ دعوت اسلامی کا بہت شکریہ کہ اس مشکل حالات میں وہ خود آ کر گھر گھر جا کر راشن تقسیم کر رہی ہے۔ اگر دعوت اسلامی کا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ ہر گھر تک انشاءاللہ جو اس وقت پریشان حال ہیں اس گھر تک راشن پہنچ سکے گا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ تو دیکھیں، نہ کوئی تصویر ہے لینے والے کی، نہ عزت نفس کا کوئی معاملہ آیا، یہ ہے صحیح اسلامی طریقہ۔ عبدالحبیب اتاری صاحب یہ بتائیں کہ فنڈز کہاں سے آتے ہیں اور مینجمنٹ آپ کی کس طرح سے ہوتی ہے اس سارے کاموں کے لیے، اسپیشلی اب جو راشن کا کام بھی شروع کیا ہے؟ شبیر بھائی، یہ تو سمجھ لیں کہ ایک جھلک تھی، کراچی کے ایک گوٹ کی جھلک تھی جی۔ میرے میرے پاس آلموسٹ سینکڑوں گاؤں، گوٹ اور شہروں کی لسٹ ہے جہاں ہم پہنچ چکے ہیں، اور کیونکہ ایگزسٹنگ ہے یار، میں آپ کے چینل پہ 2-3 دن تک تو پیکیجز دکھانے سے رہے، تو ایک چھوٹی جھلک آپ نے دکھائی، اور جو آپ نے کہا نا کہ طریقہ کار کیا ہے، تو بالکل ایسا ہی ہے۔ ہمیں تو قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ ایمان والوں اپنے صدقے ضائع نہ کرو، احسان جتا کر اور تکلیف پہنچا کر۔ اللہ اللہ۔ تو یہ بھی دعوت اسلامی نے بہت زیادہ اس کا خیال رکھا کہ ہماری پوری اس راشن کی ڈرائیو میں آپ کہیں بھی لینے والے کا چہرہ نہیں دیکھیں گے۔ یقین کریں شبیر بھائی، ایسی ایسی کالیں آ رہی ہیں کہ آج تک زندگی میں ہم نے ہمیشہ صدقہ دیا ہے، ماچس کی تیلی بھی کسی سے مانگی نہیں ہے، لیکن اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں بھی کھانے کی ضرورت ہے، ہمیں دیجیے گا ضرور، ہماری تصویر نہ لیجیے گا، بلکہ رات کے اندھیرے میں دیجیے گا تاکہ پڑوسی کو بھی پتہ نہ چلے۔ اس طرح کی ہمیں کالز آئی اور الحمدللہ ہم ان کو اس انداز سے کر رہے ہیں۔ ایک اور خوبصورت کام یہ کیا شبیر بھائی، آپ کو بھی بہت خوشی ہوگی کہ سید صاحبان نارملی جب ایسا کبھی کام ہوتا ہے نا تو زکوٰۃ تو لوگ دیتے ہیں اور بڑھ بھی جاتی ہے، لیکن جو سادات کرام ہیں، جو آل رسول ہیں، ان کا احترام بہت زیادہ ضروری ہے۔ ظاہر انہیں صدقات تو نہیں دی جا سکتی، تو امیر اہل سنت نے خاص اعلان کیا کہ سادات کرام کے لیے جو ہے وہ اسپیشل فنڈ بنایا جائے جو زکوٰۃ نہ ہو، اور ان کی بھی عزت نفس کا خیال رکھے، ان کی دہلیز تک ان کی مدد کی جائے۔ کروڑوں روپے الحمدللہ سادات کرام کے لیے مختص کیے گئے، اور وہ بھی تقسیم جاری ہے۔ پھر ایک اور شعبہ ہے جو نیگلیجنس کا شکار ہو جاتا ہے شبیر بھائی، وہ ہے مسجدوں کے امام اور مؤذن صاحبان۔ مسجدوں میں نماز نہیں ہو رہی ہے، اور مسجدوں کا چندہ جو ہے وہ جمعے کی نماز سے اور خاص طور پہ رمضان میں ہوتا تھا، اور اس سے امام صاحب کی تنخواہ اور مؤذن کی تنخواہ دی جاتی تھی۔ اب یہ امام اور مؤذن کیا راشن کی لائن میں روڈ پر آ کر لگیں گے؟ یہ ہمارے مقتدا ہیں، یہ ہمارے امام ہے، پیچھے اس امام ہے کہہ کر ہم نماز پڑھتے ہیں ان کے پیچھے۔ تو میں آپ کے توسل سے یہ اپیل کروں گا، دعوت اسلامی ہر جگہ پہنچ جائے یہ ضروری نہیں ہے، پلیز اپنے محلے کی مسجد کے امام مؤذن صاحب کے لیے غور کریں، کمیٹی والوں کو پوچھیں کہ آپ کے پاس اگر پیسے نہیں ہیں تو سب جا کے کچھ نہ کچھ دیں تاکہ ان کے گھر کا بھی چولہا جلے۔ اب فنڈ ہمیں کیسے آتا ہے اس کا میں جواب دے دیتا ہوں۔ دعوت اسلامی کیونکہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، ہمارا اپنا چینل بھی ہے، سوشل میڈیا ڈپارٹمنٹ بھی ہے، تو ہم دنیا بھر میں اپیل کرتے ہیں اور عاشقان رسول ہمیں رقم دیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ڈسٹریبیوشن کا کام جاری ہے۔ لیکن سچی بات یہ ہے کہ ہزاروں ہزار لاکھوں کی لسٹیں آ رہی ہیں اور رقم جو ہے اس حساب سے نہیں آ رہی ہے، کیونکہ آپ خود بھی جانتے ہیں کہ کروڑوں لوگ متاثرین ہیں، جتنا بانٹیں اتنا کم ہے۔ صحیح۔ اچھا یہ بتائیں، پیغام آپ کیا دیں گے ناظرین کو کہ اس رمضان کا ایک تو پیغام بتا دیں اور اپیل کہ اگر کوئی آپ کی مدد یا دعوت اسلامی کو کچھ فنڈ دے کر اپنی مدد کر سکے، کیونکہ وہ سعادت کی بات ہے یقیناً، تو وہ اپنی مدد کرے گا، لیکن وہ ہوگی خلق خدا کی خدمت کے طور پر، تو اگر کوئی آپ کو فنڈ دینا چاہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، اور پھر رمضان کے متعلق یا رمضان کے اس بابرکت مہینے میں اپنا پیغام بھی بتائیے۔ ماشاءاللہ تھوڑی دیر پہلے آپ کی اسکرین پر اکاؤنٹ نمبر بھی چلا تھا اس پیکج کے آخر میں، اگر وہ آپ کے MCR والے دوبارہ چلا دیں، ورنہ زیادہ آسان طریقہ یہ بھی ہے کہ دعوت اسلامی کے مراکز آل اراؤنڈ پاکستان ہیں، بلکہ دنیا کے کئی ملکوں میں ہیں، جہاں بھی ہمیں لوگ سن رہے ہیں دعوت اسلامی کی کسی بھی قریبی مرکز جا کر پرچی بنوا لیں اور رسید لے کر وہاں ڈونیشن جمع کروا دیں۔ اور رہی بات پیغام کی، شبیر بھائی یقیناً یہ بڑا ہی پیارا مبارک مہینہ ہے، ماہ غفران ہے، ماہ قیام ہے، ماہ تراویح ہے، اور یہ مہینہ یوں سمجھیے کہ ہماری بخشش کروانے آتا ہے۔ اس مہینے کی فضیلت کے لیے ایک ہی حدیث پاک کا جملہ کافی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جس کا مضمون ہے
کہ میری امت کو پتا ہوتا رمضان کیا ہے تو وہ تمنا کرتے کہ سارا سال ہی رمضان. سبحان اللہ. پہلا عشرہ عشرہ رحمت ہے، درمیان کا عشرہ عشرہ مغفرت ہے، اور آخری عشرہ جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے. میں ایک بات کہہ کر اپنی بات کو کنکلوڈ کر دیتا ہوں. عبادتیں تو کرنی ہے، توبہ تو کرنی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، لیکن اس مہینے میں گناہ نہیں کرنے. جس طرح کوئی شخص باہر روڈ پہ گناہ کرے وہ غلط ہے، مگر مسجد کے اندر جا کر گناہ کرے تو لوگ کہتے ہیں یار کمال کر رہے ہو، اللہ کے گھر میں آ کے گناہ کر رہے ہو. پاکستان میں گناہ کرے وہ غلط ہے، لیکن کوئی مکے شریف میں جا کر گناہ کرے تو لوگ کہیں گے یار مکے پاک میں آ کے گناہ کر رہے ہو. تو باقی مہینوں میں بھی گناہ کرنا غلط تھا، مگر رمضان میں گناہ کرنا اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے. تو لوگ چونکہ گھروں میں بیٹھے ہیں تو گزارش یہ ہے کہ اپنا موبائل، اپنا سوشل میڈیا، اپنا ٹی وی ضرور یوز کریں، مگر مذہبی کانٹینٹ میں یوز کریں. ایسا نہ ہو کہ ماہ رمضان میں بھی ہمارا موبائل ہمیں معاذ اللہ میوزک اور بے پردگی کی طرف لے جا رہا ہو اور ہم اپنے رب کے عذاب کو دعوت دیں. کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو جائے. بہت بہت شکریہ آپ کا، اور میں امید رکھتا ہوں بلکہ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ اسی ماہ مبارک میں ایک یا دو بار ہم دوبارہ آپ کے ساتھ گفتگو کریں گے اور مزید جو باتیں رہ گئی ہیں اس پر ہم آپ کے خیالات کو جاننے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ. حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب دعوت اسلامی سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر تھے. ملاقات ہوتی ہے آپ سے مختصر سے وقفے کے بعد. جب وقفے کے بعد لوٹیں گے تو ہمارا سیگمنٹ ہوگا احتیاط لازم ہے. حکیم شاہ نذیر ہوں گے ہمارے